खूबसूरत टॉपिक जिस पे सबसे पहले तो हमें अपनी जिंदगी के ऊपर गौर करना चाहिए। बिल्कुल सही और कहा। खुदाए करीम ने खल्क किया और हम देखते हैं कि हमारा मकसद हयात रूए अर्ज के ऊपर जो उसने जेवर हयात देकर भेजा है, उसका मकसद क्या है। अब अगर आप सुभान और मैं खुद से भी ये सवाल करें कि क्या हमें इस दुनिया में सिर्फ इसलिए पैदा किया कि खाएं पिएं और अपनी लाइफ का टाइम पूरा करके चले जाएं। अब मुख्तलिफ फिक्र, मुख्तलिफ अदियान डिफरेंट बातें बताती हैं। हम अपने कलाम, खुदा के कलाम ही की तरफ चलते हैं कि हमारा खुदा, हमारा क्रिएटर, उसने हमें किस लिए पैदा किया। हम सुभान अल्लाह। अल्लाह सुब्हान तआला के कलाम ही से देखते हैं तो खुदा करीम क्या फरमाता है कि हमने मौत और जिंदगी को खल्क किया ताकि हम आजमाएं कि तुम में सुभान ऐसा अल्लाह। अमल करने वाला कौन है। क्या बात है, यानी कि सुभान अल्लाह। वो बता रहे हैं कि हमने इस रूए अर्ज के ऊपर तुम्हें मौत भी बेशक, अता की, तुम्हें जिंदगी बेशक, भी अता की, और हम ये बेशक। देखना चाहते हैं ताकि हम तुम्हें आजमाएं। तुम्हारी ये आजमाइश है कि तुम में से कौन है जो इस रूए अर्ज पर रहकर एहसन अमल करता है, अच्छे सुभान। अमल करता है। यानी कि साफ जाहिर है कि हमें अगर जिंदगी मिली है तो गुड डीड्स के लिए, कि हम इस जिंदगी में कितने अच्छे कामों को करते हैं। यानी कि बुराई की तो बात ही नहीं की गई। ये नहीं कहा गया कि क्या अच्छा करते हो और क्या बुरा करते हो, बल्कि दो टोक बात है कि हमने तुम्हें जेवर हयात दिया। हम तुम्हें देखना चाहते हैं कि तुम में से कौन है कि जो अपनी जिंदगी में अच्छे अमल करके जिंदगी को गुजारता है। अब अच्छे अमल, आज जब मैं अपने बच्चों को ड्रॉप कर रही थी स्कूल, तो फिर मैं उनसे पूछ रही थी कि चूंकि आपने मुझे कहा था कि हम इस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, तो फिर ख्याल आया कि एक तो ये वक्त ऐसा होता है कि आप बच्चों के साथ बैठे हुए भी होते हो, और उस वक्त पूरी बच्चों की भी कंसंट्रेशन आपके साथ होती है और आप भी इनके साथ इन्वॉल्व होते हो। तो मैं पूछ रही थी तो तमाम बच्चों ने, किसी ने कुछ कहा, लेकिन सबका एक ही बात था कि इसलिए कि हम अच्छा करें। अब हम लोगों सुभान के अल्लाह। साथ अच्छे हैं। अच्छा, फिर हम देखते हैं कि खुदा करीम एक और भी कहता है बात। वो कहता है कि हमने नहीं खल्क किया जिन और इंसानों को, लेकिन सुभान अल्लाह। इबादत के लिए। यानी अब मकसद हयात इबादत में चला गया। पर इबादत उसने कितनी देर के लिए की। पंजगाना नमाजें हैं, 17 रकत नमाज, ज्यादा से ज्यादा 34 मिनट लग जाएंगे अगर 2-2 मिनट में एक रकत भी खत्म करते हैं। या 51 रकत नमाज की जो मोमिन की निशानियों में से निशानी है कि वो 24 घंटे के अंदर अगर वो 51 रकत नमाज पढ़ता है, 51 को अगर डबल आप कर ले तो आपके 102 बन जाएंगे, इससे ज्यादा तो बेशक। नहीं। फिर इसी तरीके से रोजे हैं, इसी तरीके से और वाजिबात इलाहिया हैं और इबादत हैं, लेकिन वो भी एक सर्टन पीरियड और टाइम है, और उसमें भी कमी बेशी आ जाती है। अगर सफर में है तो नमाज कसर हो जाएगी, यानी कि वही नमाज कि जो अपनी मंजिल पर रहते हुए पूरे पढ़नी है, लेकिन सफर में गए रोजा कसर हो जाएगा। अब आप जब वापस अपनी मंजिल पर आए तो फिर आप अपने उन वाजिब रोजों को अदा करेंगे। यानी कि इबादत तो फिर इसका मतलब है कि 24 आवर्स तो उसे एज इट इज नहीं चाहिए। इबादत बिल्कुल के सही लिए तो बात। उसके फरिश्ते भी मौजूद थे, मलाइका मौजूद थे, और तमाम आलमीन में जितने भी उसकी मखलूकात हैं उसकी इबादत कर रही है, उसका जिक्र कर रही है। और जिसमें खुदा करीम खुद फरमाता है कि हर शय जिक्र कर रही है, लेकिन तुम्हें इसका शऊर नहीं है। यानी हम नहीं सुभान। जानते। हर मखलूक अपने अपने अंदाज में अपने खालिक की हमदो सना कर रही है, उसका जिक्र कर रही है। तो अब यहाँ दूसरी बात यह आई, खुदा करीम फरमाता है कि हमने नहीं खल किया जिन और इंसानों को, लेकिन इबादत के लिए। और पहले मरहले पर कहा कि नहीं, हाँ, हमने तुम्हें मौत और हयात दी ताकि हम देखें कि तुम में ऐसा अमल करने वाले कौन है, ताकि हम तुम्हें आजमाएं। यानी अब ये आजमाइश है। अब समझिए कि हमें इस जिंदगी में आजमाइश के लिए इस रुए अर्ज के ऊपर भेजा गया। हमारी मकसद हयात आजमाइश है, हमारा इम्तिहान है, और उस इम्तिहान में
ہم سے کرائٹیریا، ہمارا ہدف کیا مقرر کیا گیا ہے؟ احسن عمل۔ اب سبحان پر احسن عمل کہاں کہاں پر ہوگا؟ جہاں جہاں تک زندگی کا پھیلاؤ ہے، یعنی جتنی زندگی ہے اس زندگی کے اندر جو کچھ بھی ہمارے پاس ہے، اس ہر چیز کے ساتھ، ہر اس معاملے کے ساتھ، ہر اس رویے کے ساتھ جو اس زندگی کے ساتھ تعلق رکھتا ہے، اس کے ساتھ ہمارا رویہ احسن اگر ہے، اور ہم ان رویوں کو، ان تعلقوں کو احسن طریقے کے ساتھ لے کر چلتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ ہماری نظر اپنی مقصد حیات کی طرف ہے۔ اب پھر یہ سبحان کافی اللہ چیزیں وائڈ ہو جاتی ہیں، پھیل جاتی ہیں، کیونکہ جب ہم اس دنیا میں آئے تو ہم کچھ رشتوں کو لے کر آئے، والدین ہیں، بہن بھائی ہیں، دادا دادی ہیں، نانا نانی ہیں، چچا ماموں تایا خالہ، یعنی یہ سارے وہ رشتے ہیں کہ جو خدا نے بنائے ہیں۔ اب ان کے ساتھ رویہ یہ بھی تو پھر احسن ہونا چاہیے، یعنی کہ اس نے ہم سے تقاضا یہی تو کیا ہے نا کہ سبحان اللہ احسن، کہ تم میں اچھا عمل کون کرے گا۔ اچھا، یہی سوال میں نا اپنے بچوں سے آج کر رہی تھی جب میں انہیں ڈراپ کرنے کے لیے گئی، تو ہر ایک نے تقریباً کم و بیش اسی طرح کے میننگز دیے۔ اچھا، پھر میں نے پوچھا کہ اچھا اگر آپ ایگزام میں بیٹھے ہو اور آپ کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، تو پھر اور آپ کو اگر چیٹنگ کا موقع مل جائے تو کیا آپ چیٹنگ کرو گے؟ تو اس نے کہا، بچوں نے کہا کہ نہیں، اگر ٹیچر ہیلپ آؤٹ کرے گی تو پھر ہم اس کی ہیلپ لے لیں گے۔ تو پھر میں نے کہا کیا بات بالکل احسن تو بالکل ٹھیک ہے، لیکن خود سے چیٹنگ نہیں کرنی۔ اگر آپ کو ایک چیز نہیں آتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اگر چیٹنگ کر کے اس پیپر کو سالو کیا جائے گا تو پھر وقتی طور پر تو انسان کامیاب ہو جائے گا، لیکن چونکہ اس چیز کو یاد ہی نہیں کیا تھا اور اس کے پازیٹیو اثرات کبھی بھی ان کی زندگی میں نہیں آئیں گے۔ تو ماشاءاللہ بڑا اچھا لگا، کیونکہ ہر انسان کے کنسپٹ میں یہی ہے، کیونکہ وہ اپنے لیے اچھا چاہتا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیے، بے شک یہاں بھی بالکل دیکھیے صحیح کہ جب ہم اپنے لیے اچھا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں دوسروں کے لیے بھی اچھا چاہیے۔ اب یہ بالکل تو صحیح نہیں بات ہوگا نا کہ ہم اپنے لیے تو اچھا سوچیں اور دوسرے کے لیے برا سوچیں۔ تو جب اگر یہ سوچ ہوگی تو فوراً پتہ چل جائے گا کہ اس کا مطلب ہے کہ ہم احسن عمل نہیں کر رہے، یعنی ہم دوسرے کے لیے برا سوچتے ہیں اور اپنے لیے اچھا سوچتے ہیں۔ تو مقصد حیات یہی کہ بنی نوع انسان کے لیے اچھا سوچنا، اچھا بے شک کرنا، کر بھلا ہو بھلا، او بھلا رویے، رشتے، تقدسات، ہر وہ معاملات کے جن کے ساتھ ہمارا دنیا میں رابطہ ہوتا ہے، ان کے ساتھ کسی بھی قسم کا، چاہے وہ جاب کے حوالے سے ہو، چاہے وہ رشتوں کے حوالے سے ہو، چاہے وہ لین دین کے حوالے سے ہو، چاہے وہ ایجوکیشن کے حوالے سے ہو، یعنی جتنے بھی پلیٹ فارمز ہمیں نظر آتے ہیں اس کے اندر ہماری نیت، ہمارا عمل اگر پازیٹیو ہے تو اس کا مطلب ہے کہ خدا نے ہمیں خلق اس لیے کیا کہ ہم میں احسن عمل کرنے والا کون ہے۔ اب وہ رشتے ہیں، یعنی کہ رشتے کون سے؟ زوجہ ہیں تو ہمیں کیسا ہونا چاہیے، ماں ہے تو کیسا ہونا چاہیے، بیٹی ہے تو کیسا ہونا چاہیے، اور جو آپس میں رشتے ہیں، بہن ہے تو کیسا ہونا چاہیے، بھائی ہیں تو کیسا، یعنی کہ یہ تو وہ رشتے ہیں کہ جن کو اسٹیبلش کرنا، یہ بے شک اسٹیبلشمنٹ کا کوئی نظام نہیں ہوگا، بلکہ یہ تو نیچر ہے۔ یہ نیچر سبحان جہاں اللہ محبت، اور اگر وہ محبت نفرت میں بدل جائے تو پھر سمجھیے کہ یہاں بہت زیادہ ڈیمیجز آ جائیں گے، اور وہ ڈیمیجز ہمیں دنیا بھی برباد کریں گے، آخرت بھی برباد کریں گے، بالکل صحیح کیونکہ بات رویے ہی تو ہوتے ہیں۔ اور اکثر اور بیشتر ہم دیکھتے ہیں کہ انسان اپنا سودا، اپنا معاملات ایک ادنا چیز کے ساتھ کر دیتا ہے۔ تبھی تو مولا متقین علی ابن ابی طالب فرماتے ہیں ہمیں اپنی مقصد حیات یاد کروانے کے لیے کہ دیکھو، ہر کس بھی اپنا سودا جنت سے کم نہ کرنا، یعنی سبحان اللہ کہ تمہیں روئے ارض پر بھیجا گیا ہے احسن عمل کرنے کے لیے، اور اس احسن عمل کرنے کی صورت میں خدا کریم تمہیں جنت ریوارڈ میں دے گا۔